अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन तसव्वुर कीजिए, इमेजिन कीजिए उस वक्त को जब हमारी इस धरती पर एक भी इंसान मौजूद नहीं था, ना कोई जानवर था ना ही और कोई जीव। बल्कि एक कदम और आगे इमेजिन कीजिए कि हमारी इस धरती पर ना कोई पहाड़ थे ना ये समंदर, बल्कि अगर हमारी ये ज़मीन, ये प्लैनेट अर्थ ही अगर एग्जिस्ट ना करता, ना कोई और हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स जैसे न मार्स होता, न मर्क्यूरी, न वीनस होता, न नेपच्यून, न जुपिटर, न सैटर्न, न प्लूटो, बल्कि अगर हमारा ये चांद और हमारा ये सूरज ही अगर एग्जिस्ट ना करता तो वो मंजर कैसा दिखता होगा। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि एक कदम और आगे इमेजिन करते हैं कि अगर इस पूरी कायनात में एक भी प्लैनेट ही ना होता, एक भी स्टार ही अगर एग्जिस्ट ना करता, बल्कि अगर ये कायनात ही ना होती, हमारे यूनिवर्स का वजूद ही ना होता, तो यहाँ पर क्या होता। नाज़रीन नहीं सोच सकते ना, इमेजिन नहीं कर सकते। बल्कि आप अगर इस दुनिया के जितने भी बड़े अक्लमंद साइंसदान से जाकर ये सवाल पूछें कि इस पूरी कायनात के, इस यूनिवर्स के वजूद से पहले यहाँ पर क्या था, तो वो कहते हैं कि इससे आगे हम नहीं सोच सकते। इस सदी के सबसे बड़े जाने माने साइंटिस्ट स्टीफन हॉकिंग से जब पूछा गया, क्योंकि उनका तो यही मानना है कि एक कायनात एक इत्तेफाक के धमाके से, बिग बैंग से वजूद में आई, फिर उसके बाद हमारे इस प्लैनेट अर्थ पर मानव जाति का आरंभ हुआ, तो उनसे जब पूछा गया कि बिग बैंग से पहले यहाँ पर क्या था, उस धमाके से पहले, तो उन्होंने भी कहा वी कांट इमेजिन, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि यहाँ पर क्या था। तो नाज़रीन आइए हम चलते हैं एक बड़े ही मज़ेदार और रोमांच से भरे सफ़र पर, जिसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस कायनात का वजूद कैसे हुआ, बिग बैंग से पहले यहाँ पर क्या था, बिग बैंग कैसे हुआ, वो धमाका कैसे हुआ, और हमारी इस धरती पर मानव जाति का आरंभ कैसे हुआ। इन्हीं सब बातों को हम जानने की कोशिश करेंगे कुरान और हदीस की रोशनी में और मुख्तलिफ उलमा के अक़वाल और किताबों के हवाले से। आज से हमारे इस चैनल अहले दिल ऑफिशियल पर एक नई सीरीज़ का आगाज़ हुआ है, हिस्ट्री यानी तारीख़ के नाम से, जिसमें हम इस कायनात के शुरुआत से तारीख़ को जानने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन चलिए करते हैं वीडियो का आगाज़। मैं हूँ मोहम्मद अनवर ख़ान बिन अहमद ख़ान हासन से, और आप देख रहे हैं अहले दिल ऑफिशियल। नाज़रीन चलिए वहीं से शुरू करते हैं कि अगर इस ज़मीन पर कोई भी जीव यानी मखलूक ना होता, न धरती होती, ना हमारा सोलर सिस्टम, न गैलेक्सी, बल्कि अगर ये कायनात ही वजूद में ना आई होती तो क्या होता। अब आप शायद सोचते होंगे कि फिर तो हर तरफ अंधेरा होता। तो नाज़रीन आप बिल्कुल गलत सोचते हैं, क्योंकि स्पेस में एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट के दरमियान ये जो खाली जगह है, ये जो अंधेरी जगह है, ये भी एक मैटर है। इसे कहते हैं डार्क एनर्जी। ये भी बिग बैंग से ही वजूद में आया है, ये भी स्पेस और हमारे यूनिवर्स का एक हिस्सा है। तो हम इमेजिन कर ही नहीं सकते कि बिग बैंग से पहले यहाँ पर क्या था। तो ये जो देहरी है, ये जो एथियस्ट, खुदा का इनकार करने वाले बेवकूफ़ लोग कहते हैं कि कोई खुदा नहीं है, सब कुछ अपने आप वजूद में आया है, तो इनकी दलील है कि बिग बैंग हुआ फिर सब वजूद में आया। ठीक है, लेकिन बताओ बिग बैंग से पहले क्या था, तो वो कहते हैं वी कांट इमेजिन। तो उनको अपनी खुद की दलील पूरी मालूम नहीं है, खोखली है इनकी दलील खुद इनके सामने। और हम जो कहते हैं कि खुदा मौजूद है, जो हर चीज़ को पैदा करने वाला है किसी ख़ास मकसद की खातिर, तो हमारे पास दलील है। और हम भी मानते हैं कि बिग बैंग हुआ था, खुद खुदा ने इस बिग बैंग को किया था, और हम ये भी बता सकते हैं कि बिग बैंग से पहले क्या था। कुरान से भी हमें बिग बैंग के होने का सबूत मिलता है। पहले तो हम ये जान लेते हैं कि बिग बैंग थ्योरी क्या है। साइंस कहती है, आज के इस दौर की साइंस, कि पूरी कायनात, ये यूनिवर्स एक थी, फिर एक धमाका हुआ और ये कायनात बिखर गई और वजूद में आए ये प्लैनेट्स, ये स्टार्स और ये गैलेक्सीज, ये चांद, ये सूरज और हमारी ये धरती। ये डिस्कवरी साइंटिस्ट ने अराउंड 1970 में की थी, यानी 1970 के
آس پاس تقریباً 50 سال پہلے سائنسدانوں نے یہ کھوج کیا تھا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 1450 سال پہلے قرآن میں اس کا ذکر کرتے ہوئے یہ فرمایا، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30، سورہ نمبر 21 اور آیت نمبر 30 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا فتفخناہما۔ اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ کیا یہ انکار کرنے والے نہیں جانتے کہ یہ فلک، یہ آسمان، یہ دھرتی ایک تھی، ہم نے ان کو پھاڑ کر الگ کیا۔ تو بگ بینگ بے شک اللہ نے کیا اور اس کائنات کو وجود ملا، اس کائنات کو، اس جہاں کو۔ لیکن اس کے علاوہ بھی ایک اور جہاں ہے آسمانوں کے اوپر، جہاں جنت ہے، اللہ کے فرشتے ہیں۔ اب ہم ایک قدم آگے چلتے ہیں، ہم تاریخ کو یعنی ہسٹری کو اور بھی پہلے سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ مان لیجئے کہ نہ یہ جہاں تھا، نہ ساتوں آسمانوں کے اوپر والا وہ جہاں تھا، تو اس وقت یہاں پر کیا ہوگا ہم امیجن تو نہیں کر سکتے، لیکن الحمدللہ پورے ایمان کے ساتھ سچے دل سے مانتے ہیں کہ اس وقت صرف اور صرف میرے پاک عظیم برتر جلیل القدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تھی۔ اب ہمیں صرف اتنا ماننا ہے، اس کو امیجن کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنی، یہ بیانڈ امیجنیشن ہے، ہماری عقل سے پرے ہے۔ اس کوشش میں ہمارا دماغ خراب ہوگا، ایمان سے نکل کر کفر میں جا سکتے ہیں، یا تو ہم پاگل ہو سکتے ہیں۔ کوئی مائیکا لال بگ بینگ سے پہلے یعنی بیفور دی بگ بینگ کو امیجن نہیں کر سکتا، تو یہ حقیر اور چھوٹی سی ناپاک عقل اللہ کی عظیم برتر ذات کو کیسے امیجن کر سکتی ہے کہ وہ کیسے تھا، کہاں تھا، کیوں تھا، کب سے تھا۔ ہمیں اس چکر میں پڑنا ہی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں حکم دیا کہ اللہ میں غور و فکر مت کرو، بلکہ اللہ کی تخلیق میں، اللہ کے کریشنز میں غور و فکر کرو۔ تو ہم اب آتے ہیں اللہ کے کریشنز کی طرف کہ اللہ نے اس پوری کائنات سے پہلے، ساتوں آسمانوں کے اوپر والے جہاں سے بھی پہلے، فرشتوں سے، جنت سے، جہنم سے، ہر چیز سے پہلے، اولاً فرسٹ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا پیدا کیا؟ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی ہاں، میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات میں، اس پورے ٹائم میں سب سے پہلے پیدا کیا۔ ان کو دنیا میں لانا تھا، اس کے لیے اللہ نے ذریعے پیدا کیے، ان کے صدقے سے باقی کائنات، باقی چرند پرند، باقی انسان جنات سب وجود میں آئے۔ تو ناظرین، ایک بار دل کی گہرائی سے عشق و محبت کے جذبے کے ساتھ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھ دیں۔ جز اللہ عنا محمد ما هو اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ناظرین، اس سے ہمیں یہ بات تو سمجھ میں آ گئی، بات صاف ہو چکی ہے کہ بگ بینگ سے پہلے بھی اللہ تھا، ہمیشہ سے اللہ ہے، اور بگ بینگ سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، اور ساتوں آسمانوں کے اوپر کا جو جہاں ہے، جہاں فرشتے ہیں، جنت ہے، جہنم ہے، اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بگ بینگ سے پہلے پیدا کیا۔ تو اس بگ بینگ سے پہلے ایک اور جہاں ہے جو کہ ایگزسٹ کرتا تھا، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت سے بگ بینگ کیا اور اس کائنات کو وجود بخشا۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ بگ بینگ سے پہلے بھی ایک جہاں ایگزسٹ کرتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو ہمیشہ سے ہے، وہ وراء الورا ہیں۔ اللہ نے بگ بینگ سے پہلے ہی نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پیدا کیا، اور جہاں تک فرشتوں کی بات ہے تو اللہ نے فرشتوں کو بگ بینگ سے پہلے پیدا کیا ہے، پھر بگ بینگ کے بعد۔ یہ کوئی ٹائم لائن کنفرم نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ بگ بینگ کیسے ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بگ بینگ کو کیسے کیا، یہ زمین و آسمان کیسے وجود میں آئے، اور انسانوں کی آبادی اس دنیا میں کیسے ہوئی، تو ہم ان ساری باتوں کو کور کریں گے آگے آنے والے ہسٹری کے پارٹس میں، ہسٹری کے ایپیسوڈز میں، قرآن و حدیث کی روشنی میں، اور مختلف علماء کے اقوال اور کتابوں کے حوالے سے۔ اگر آپ ان تمام ایپیسوڈز کو مس نہیں کرنا چاہتے تو ابھی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ ہم ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے فقط والسلام۔